बिहार के गया में पंखे से बिजली का झटका लगने से खातून की हो गई मौत। यह हादसा उस वक्त पेश आया जब खातून पंखा साफ कर रही थी। इस दौरान अचानक उसमें बिजली का करंट आ गया। बिजली का झटका लगने से वो शदीद जख्मी हो गई, जहां उसे फौरी तौर पर इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, लेकिन इलाज के दौरान खातून की हो गई मौत। उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में नादिया नामी शादीशुदा खातून ने अपने शोहर इस्माइल की तरफ से तलाक देने की जिद से दिलबर्दाश्त होकर खुदकुशी कर ली। खुदकुशी से कबल नाजिया ने एक वीडियो रिकॉर्ड की जिसमें उसने अपने शोहर को अपनी मौत का जिम्मेदार करार दिया। वीडियो में नाजिया ये कहती है कि मुझसे कोई गलती नहीं हुई, फिर भी मेरा शोहर मुझे तलाक देना चाहता है। वजह सिर्फ ये है कि मेरे भाई ने कभी उससे एक मोबाइल फ़ोन लिया था, अब वो उसके पैसे मांग रहा है। उसे लगता है कि मैं अपने मायके वालों का साथ दे रही हूँ। इसी बात से नाराज़ होकर वो तलाक देने पर अड़ा हुआ है। मैं तलाक लेना नहीं चाहती और अपनी पूरी ज़िंदगी एक ही शोहर के साथ गुजारना चाहती हूँ। मैं रिश्ता किसी भी हालत में तोड़ना नहीं चाहती, चाहे जान ही क्यों ना चली जाए। मेरी आखिरी दरख्वास्त ये है कि मेरे जाने के बाद कोई किसी को तंग ना करे और मेरे बच्चे की हिफाजत की जाए, उसे अच्छी तालीम और तरबियत दी जाए। ये वाक़या सोशल मीडिया पर वसी पैमाने पर वायरल हो रहा है, जहाँ लोग नादिया के दुख भरे अल्फाज सुनकर रंज गम का इजहार कर रहे हैं। हैदराबाद के जुबली हिल्स असेंबली हल्के के ज़िमनी इंतखाबात से कबल एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। हैदराबाद यूथ करेज के उम्मीदवार सलमान खान का नामजदगी फॉर्म जांच के दौरान रिटर्निंग ऑफिसर ने मुस्तरद कर दिया। ज़राए के मुताबिक रिटर्निंग ऑफिसर ने सलमान खान की जानिब से दाखिल करने वाले 4 सेट फॉर्म्स की जांच के अमल में कुछ तकनीकी खामियों और कवायद के अदम तकमील की बुनियाद पर सलमान खान की नामजदगी को नाकाबिल कबूल करार दिया। वहीं दूसरी तरफ HYC के बानी सलमान खान ने यह दावा किया है कि रिटर्निंग ऑफिसर ने हुक्मरान कांग्रेस के दबाव में आकर उनकी नामजदगी मुस्तरद कर दी है। वहीं रिटर्निंग ऑफिसर को जमा कराए गए अपने हलफनामे में उन्होंने जायदाद के असासों की मालियत सिर्फ 5,18,101 रुपये बताई थी, जबकि उनके अहलिया के असासों में बैंक अकाउंट में 1,618 रुपये, 20,000 रुपये नकद रकम और 3 तोले सोना शामिल है। आपको बता दें कि जुबली हिल्स हल्के में ज़िमनी इंतखाब के लिए सियासी सरगर्मियां तेज हो गई है और यहाँ 11 नवंबर को पोलिंग होने वाली है और 14 नवंबर को नताइज का ऐलान किया जाएगा। ईडी ने चारशंबे के रोज हैदराबाद सरगोशी स्कैम केस में 5 मुलजिमान से पूछताछ शुरू कर दी। मुलजिमान बशमूल अमृता, कल्याणी, नंदिनी, संतोषी और जैन कृष्णा से हैदराबाद की चंचलगुड़ा जेल में 28 अक्टूबर तक पूछताछ की जाएगी। पुलिस ने एक छापे के दौरान सृष्टि फर्टिलिटी सेंटर से मुतालिक अहम दस्तावेजात जब्त कर लिए। वाज़ेह रहे कि अगस्त में नामपल्ली की अदालत ने मुलजिम डॉक्टर नम्रता की 5 दिन की पुलिस तहवील में दी थी, जो सिकंदराबाद में अपने बेटे जैन कृष्णा के साथ फर्टिलिटी सेंटर चलाती थी। दोनों को गैर कानूनी सरगोशी रैकेट चलाने का मरकजी मुलजिम नामजद किया गया। 26 जुलाई को गोपालपुरम पुलिस ने सेंटर पर उस वक्त छापा मारा जब एक राजस्थानी जोड़े ने शिकायत दर्ज कराई कि सृष्टि फर्टिलिटी सेंटर से सरगोशी के जरिए जो बच्चा उन्हें मिला वो उनसे हयातियाती तौर पर मुतालिक नहीं है। उन्होंने वाइजाग क्लिनिक ब्रांच का दौरा किया, ताहम जोड़े को शक हुआ और उसने DNA टेस्ट करवाया, जिससे मालूम हुआ कि ये उनका हयातियाती बच्चा नहीं था। जब जोड़े ने डॉक्टर नम्रता से दस्तावेजात की दरख्वास्त की तो उसने इनकार कर दिया और उन्हें पुलिस से रुजू होने के लिए कहा। पुलिस ने फर्टिलिटी सेंटर पर रात देर गए छापे मारे और दस्तावेजात अपने कब्जे में ले लिए। इस दौरान पुलिस ने फर्टिलिटी सेंटर में गैर रजिस्टर्ड अल्ट्रासाउंड आलात, एक ऑपरेटिंग थिएटर, लेप्रोस्कोपिक और IVF आलात, गैर लाइसेंस याफ्ता अद्वियात और नाइट्रोजन सिलेंडर बरामद किए। गुज़िश्ता शाम मतापुर इलाके में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। शिकारा 1 अपार्टमेंट की 9वीं मंजिल से एक शख्स नीचे खड़ी कार पर गिर गया। इस वाक़े में मज़कूरा शख्स शदीद जख्मी हो गया, जबकि कार की छत भी तबाह हो गई। पुलिस ने अभी तक इस बात की तस्दीक नहीं की है कि आया इस शख्स ने खुदकुशी की है या फिर ये एक हादसा है। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक कार का मालिक करीबी रिश्तेदारों से मिलने के बाद पार्किंग एरिया में वापस आया। अपनी गाड़ी के करीब पहुंचकर उसने जख्मी शख्स को उसके साथ पड़ा देखा और फौरन अपार्टमेंट के सिक्योरिटी एहलकारों को आगाह किया। हंगामी खिदमात को मौके पर तलब कर लिया गया और मुताशरा को फौरी तौर पर इलाज के लिए एम्बुलेंस में उस्मानी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इस वाक़े के फौरन बाद अतापुर पुलिस मौके पर पहुंची और जाए वक़्फ़ का मुआयना किया और इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात की जा रही है। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू चारशंबे के रोज केरला के कोची में एक हेलीकॉप्टर हादसे से महफूज रह गई। सदर का हेलीकॉप्टर लैंडिंग के दौरान एक जानिब झुक गया, ताहम पुलिस और फायर ब्रिगेड के एहलकारों की फौरी कार्रवाई से सदर महफूज तरीके से बाहर निकल आई। हुकूमत ने वाक़े की तहक़ीक़ात के अहकाम दिए।
صدر مرمو کی 4 روزہ کیرلا دورے کے دوران انہوں نے راج بھون، شبریمالا اور مختلف کالج تقریبات میں شرکت کی۔ شبریمالا میں صدر نے خصوصی پوجا کی اور گیسٹ ہاؤس میں کھانا کھا کر آرام کیا۔ دورے کے دوران سخت سیکورٹی انتظامات کیے گئے تھے اور بڑی تعداد میں پولیس و حفاظتی عملہ تعینات کیا گیا تھا۔ جوبلی ہلز اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخاب کے لیے امیدواروں کی بڑی تعداد نے نامزدگیاں داخل کی ہے۔ آخری روز ہی 179 امیدواروں نے اپنے پرچے نامزدگی داخل کی، جس کے ساتھ ہی مجموعی طور پر نامزدگیوں کی تعداد 316 تک پہنچ گئی ہے۔ شیخ پیٹ تحصیلدار دفتر کے باہر نامزدگی جمع کرانے کے لیے امیدواروں کا ہجوم دیکھا گیا۔ کانگریس حکومت کے خلاف احتجاج کے طور پر آؤٹر رنگ روڈ پروجیکٹ سے متاثرہ کسان، بے روزگار نوجوان، سبکدوش ملازمین اور مالا تنظیم کے قائدین بڑی تعداد میں پہنچے۔ رات گئے تک انتخابی عہدیداروں نے 179 نامزدگیاں قبول کی، لیکن نصف شب کے بعد بھی کئی امیدوار قطار میں موجود تھے۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے الیکشن کمیشن نے آج بھی نامزدگی فارم قبول کرنے کی اجازت دی ہے۔ وقف ترمیمی قانون کے تحت امید پورٹل پر وقف املاک کی تفصیلات درج رجسٹرڈ کرنے کے مرحلے کو انتہائی صبر آزما اور دشوار کن قرار دیتے ہوئے مولانا ابوالفتح سید بندگی بادشاہ قادری اور فریاد پاشا سجادہ نشین و متولی بارگاہ بالکنڈہ شریف اور کن تلنگانہ ریاستی وقف بورڈ نے کہا کہ اس مرحلے کی شفافیت کے ساتھ تکمیل کے لیے مزید وقت درکار ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی وزارت اقلیتی امور کی جانب سے سجادگان، متولیان اور مینیجنگ کمیٹیوں کے ذمہ داران کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ امید پورٹل پر وقف جائیدادوں کی تفصیلات لازمی طور پر اپلوڈ کریں۔ جو جائیدادیں بورڈ کی راست نگرانی میں ہیں اس کے لیے وقف بورڈ خود میکر رہے گا۔ ان میں وہ جائیدادیں شامل ہیں جو براہ راست وقف بورڈ کے انتظام میں ہیں۔ آر ٹی اے میں درمیانی آدمی کے بغیر کوئی کام نہیں، دفاتر میں رشوت کا چلن عام۔ آر ٹی اے کے تمام دفاتر بلا تفریق علاقہ و ضلع کسی بھی دفتر میں کوئی شخص اپنے کام بغیر کسی درمیانی فرد کے نہیں کروا سکتا، اور اس دفتر میں کاموں کی انجام دہی کے لیے درمیانی افراد کے بغیر کام کروانا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہوتا ہے، اور سرکردہ شخصیات بھی آر ٹی اے دفاتر میں اپنے کاموں کو کروانے کے لیے درمیانی افراد کی مدد حاصل کرنے کے لیے مجبور ہوتے ہیں۔ آر ٹی اے دفاتر جہاں ڈرائیونگ لائسنس کی اجرائی، گاڑی کا رجسٹریشن کے علاوہ فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ گاڑیوں کے رجسٹریشن اور لائسنس کی تجدید کا عمل ہوتا ہے، ان کاموں کے لیے آر ٹی اے کی جانب سے طے شدہ فیس کے علاوہ اضافی فیس جو درمیانی افراد کے ذریعے نقد وصول کی جاتی ہے اس کا بھی تعین کیا جا چکا ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں موجود آر ٹی اے دفاتر کے باہر درمیانی افراد موجود ہوتے ہیں، اور اگر کوئی بھی فرد بغیر کسی درمیانی شخص کے کسی کاؤنٹر پر اپنے کام کے لیے پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں اس سے اس طرح کے دستاویزات طلب کیے جاتے ہیں کہ وہ فوری طور پر دینے سے قاصر ہوتا ہے، لیکن اگر وہی درخواست گزار کسی درمیانی فرد کے ذریعے عہدیدار تک پہنچ جاتا ہے تو ایسی صورت میں اس سے کوئی سوالات نہیں کیے جاتے بلکہ منٹوں میں اس کے کام ہونے لگتے ہیں۔ آر ٹی اے دفاتر پر محکمہ انزاد رشوت ستانی کے عہدیداروں کی جانب سے کی جانے والی کارروائیوں کے باوجود بھی شہر کے بیشتر تمام آر ٹی اے دفاتر میں رشوت کا چلن اور درمیانی افراد کے ذریعے کاموں کو مکمل کرنے کا سلسلہ جاری ہے، اور آر ٹی اے دفاتر بالخصوص شہری علاقوں میں موجود دفاتر میں درمیانی افراد کا راج چل رہا ہے اور کوئی عوام کا پرسہ نحال نہیں۔ نظام آباد میں پولیس انکاؤنٹر کے بعد منائے گئے جشن کے دوران گینگسٹر لارنس بشنوئی اور سائی چیتنیہ آئی پی ایس کی تصاویر اٹھائی گئی۔ تلنگانہ پولیس کے انکاؤنٹر میں شیخ ریاض کو قتل کیے جانے کے بعد نظام آباد میں کمشنر پولیس نظام آباد سائی چیتنیہ، بانی شیو سینا بال ٹھاکرے اور گینگسٹر لارنس بشنوئی کی تصاویر کے ساتھ رقص کیا گیا۔ پولیس کانسٹیبل پرمود کے قتل کے ملزم شیخ ریاض کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کرنے والوں نے شیخ ریاض کے پولیس انکاؤنٹر میں قتل پر شہر نظام آباد میں جشن منایا، اور اس جشن کے دوران ڈی جے پر موسیقی لگاتے ہوئے رقص کیا گیا، لیکن پولیس کی جانب سے کیے گئے اس قتل پر جشن منانے والوں کی اس عمل کی ویڈیو اور تصاویر موجود ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ شہر نظام آباد میں شیخ ریاض کے قتل پر جن لوگوں نے خوشیاں منائی ہیں وہ لوگ کمشنر نظام آباد سائی چیتنیہ آئی پی ایس کے ساتھ ایک بین الاقوامی مجرم لارنس بشنوئی کی تصاویر تھامے ہوئے تھے اور رقص کر رہے تھے، تو اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پولیس کی جانب سے 61 جرائم میں ماخوذ شخص کے انکاؤنٹر پر 84 مقدمات میں ملوث لارنس بشنوئی نامی گینگسٹر کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں۔ لارنس بشنوئی جو کہ سدھو موسے والا کے قتل کے علاوہ سلمان خان کو جان سے مارنے کی دھمکی دینے والا گینگسٹر ہے، اس کی تصاویر کے ساتھ پولیس کارروائی کا جشن منایا جانا اور اس جشن میں کمشنر پولیس نظام آباد کے علاوہ بانی شیو سینا بال ٹھاکرے کی تصاویر لہرانا جشن منانے والوں کی ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے۔